मुकाशवा की किताब उसका 6वां बाब उसकी 7वीं आयत से लेकर 11वीं आयत तक देखेंगे। खुदा के कलाम में लिखा, जब उसने चौथी मोहर खोली तो मैंने चौथे जानदार को ये कहते सुना कि आ, और मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि एक जर्द घोड़ा है और उसके सवार का नाम मौत है। आलम रवा उसके पीछे पीछे है और उनको जो थाई जमीन पर यह इख्तियार दिया गया है कि तलवार, काल, वबा और जमीन के दरिंदों से लोगों को हलाक करें। जब उसने 5वें मोहर खोली तो मैंने कुर्बानगाह के नीचे उन रूहों को देखा जो खुदा के कलाम के सबब से गवाही पर कायम रहने के बायस मारे गए थे, और वो बड़ी आवाज से चलाकर बोले, क्या मालिक, ए कदूस, ए बरक, तू कब तक इंसाफ न करेगा और जमीन के रहने वालों से हमारे खून का बदला न लेगा। खुदा का पाक कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बायस से बरकत है। खुदा उनका शुक्र है। कितने लोग चाहते हैं कि इस किताब की बरकत जो है वो आपके साथ जाए, आमीन, और आज के आमीन। कलाम का मतन आपको समझ आए। आमीन। कितने लोग चाहते हैं ये कलाम मेरे साथ जाए, मेरी जिंदगी का हिस्सा बन जाए। आमीन। क्योंकि इस नबूवत की किताब को पढ़ने वाला, सुनने वाला और इस पर अमल करने वाले क्या है? मुबारक हैं। सो आज ये मुबारकबादी पूरी हुई आमीन, है, आमीन। क्योंकि इसे पढ़ा जा रहा है और आप सुन रहे हैं और आपने खुलते ही कलाम से बरकत को हासिल किया। कितने लोग चाहते हैं कलाम आज मेरे बंद दरवाजे खोल दे, आमीन, मेरे दिमाग की खिड़कियां खोल दे, आमीन, मुझे कदर आ जाए आमीन। कि मेरा खुदा ही जिंदा खुदा है, आमीन, मैं उसकी खूब इबादत कर लूं, आमीन। क्योंकि इबादत करने वाले हवा में उड़ जाएंगे, बिल्कुल, आमीन। प्रस्तश करने वाले खुदा के बेटे और बेटियां हैं। आमीन। हम उस कदूस की बरकत से, वसीला से आसमान पर चढ़ जाएंगे जो कब्रों में से निकल आया है, और उसने मौत और कब्र पर क्या पाई है? पता पाई। तो हम भी क्या पाएंगे? कितने लोग आज कलाम को सबसे फतह पाना चाहते हैं? हालेलुया। आइए बुलंद नारे के साथ खुदा के कलाम की तमजीद करेंगे। हालेलुया। यीशु के खून में, पता है, यीशु नाम में, पता है। एक तकद्दस, एक ताजीम आपके बैठने में। याद रखिए, मैं आपको यहां आकर हर वक्त कहता हूं कि हम आखिरी जमाना और आखिरी दौर में हैं। आप समझते हैं कि शायद अभी बड़ा वक्त है, दुनिया के पास बहुत वक्त है, आपके पास वक्त नहीं है, क्योंकि दुनिया ने यही रहना है, और जिन्होंने आसमान पर जाना उनके लिए वक्त नहीं है। उन्होंने अपने आप को तैयार करना है, और जिन्होंने आने वाली आफतों और मुसीबतों, खुदा के कहर और गजब को और यस्सु क़यामतुल मसीह के जलाल को देखना है, वो रह जाएंगे। लेकिन जो मुर्दों में से जी उठा है, जिन्होंने उस पर ईमान रखा है, वो हवा में उड़ जाएंगे। एक मोहर आप पर हुई है, आपको उसकी कदर नहीं है, आपको उसकी इज्जत नहीं है। वो कदर, इज्जत आपको तब मालूम पड़ेगी जब दुनिया को अपनी आंखों से बर्बाद होते देखेंगे। जो कुछ मैं कह रहा हूं ये मेरे अल्फाज नहीं, ये रूह कुदस के हैं, क्योंकि मैं इस कलाम को जितना स्टडी किया और जितना पाक खुदा ने मुझे सिखाया है वो बहुत गहरा है, और मैं आपको बहुत तसलीस करके सुनाता हूं ताकि आपको एक कहानी की सूरत में समझ आ जाए। लेकिन जो कुछ यहां लिखा है ये सिर्फ खुदा के खादमों को, जिनको खुदा ने मुकाशवा की बरकत दी है, वही इसको जान सकते हैं। दूसरों के लिए ये खौफनाक किताब है, एक अजीब किताब है, इसकी समझ नहीं आती, इसके फैसले, इसकी बातें हैरत अंगेज हैं। लेकिन इस किताब को लिखने के लिए खुदा ने अपने एक नबी को बचाया, और अपने एक रसूल को बचाया, अपने एक शागिर्द को बचाया, और उसे कत्ल ना होने ना दिया। उसे भी कत्ल किया गया, उसे जलते हुए कड़ाए में डाला गया, लेकिन खुदावन को यह मंजूर ना था। जब आपके अंदर खुदा का मंसूबा होता है तो मौत आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकती है। और अगर आपके पास यीशु के लिए कोई मंसूबा नहीं है
उस मोहर की कोई इज्जत नहीं है, तो फिर आपको भी मौत से कोई बचा नहीं सकता है। ये जो जिंदगी हम गुजार रहे हैं, ये मौत है, ये अच्छी जिंदगी नहीं है। यहां गर्मी है, दुख है, इब्लीस है, मातम है, गुर्बत है, टेंशनें हैं, बीमारियां हैं, उदासी है, गम है, हर चीज, नफरत और बगावत यहां मौजूद है, और आपको इस फिजा में सांस लेना पड़ता है। आज जब ट्रैफिक फंसी थी तो मैं काफी उदास हुआ। मैंने कहा इतना टाइम हमने खुदावंद का ज़ाया कर दिया इस नालायक ट्रैफिक ने, क्योंकि हम घर से अच्छे टाइम पर निकल आए थे। लेकिन बात यह है कि इन सारे वक्तों को जब आपको वक्त मिल जाता है तो उससे ज़ाया नहीं करना है, क्योंकि खुदा ने आपको मौका दिया है कि आप अपने घर से उठकर यहां आ गए हैं, और अगर आप यहां से कुछ अपने साथ ना लेके गए तो आपसे ज्यादा बदनसीब कोई नहीं है। हम खुदा से वो चीजें मांगते हैं जो दुनियावी हैं, लेकिन खुदा के कलाम का फैसला है आसमान की बादशाही की क्या करो, क्या करो, तो ये सब चीजें तुम्हें मिल जाएंगी। ये कोई मुश्किल नहीं है। जो चीजें लेने आप आए हैं, जो बीमारियां, उदासियां आप लेके यीशु के पास आए हैं, उनकी कोई ताकत नहीं है अगर आपने यीशु को ले लिया। अगर आपने किसको ले लिया? किसको? किसको? आइए बुलंद आवाज से बोलेंगे, किसको ले लिया? यीशु को, क्योंकि यीशु ही खुदा का मकाशफा है। यीशु को कोई नहीं जान सकता था, मगर उसने अपने आप को हर एक कमजोर पर खोल दिया। हर एक कमजोर जान पर उसने अपने आप को खोल दिया। 38 वर्ष का एक शख्स पूल के पास बैठा था कि जब फरिश्ता आकर पूल को हिलाए तो मैं उसमें गिरूं और क्या पा जाऊं? शिफा पा जाऊं। लेकिन कोई उसका मददगार ना था, लेकिन उसको मालूम नहीं था कि जब वो इतनी लाचारी में होगा तो जिंदा खुदा उसके पास होगा। यीशु दुनिया का क्या है? दुनिया का क्या है? लेकिन आज एक नया नाम अब गर्ज के साथ बोलेंगे, यीशु दुनिया का मसीहा है। यीशु दुनिया का क्या है? कौन है? कौन है? मसीहा है। इस दुनिया को एक मसीहा की जरूरत है, जो हर चीज को मसहा कर दे, हर चीज को तब्दील कर दे, जो हर चीज को बदल के रख दे, तकदीर भी, हालात भी और मुसीबत भी। और ये सिर्फ यीशु कर सकते हैं। हालेलुया। कौन कर सकते हैं? कौन कर सकते हैं? बेटा से नीचे उतार। कौन कर सकते हैं? यीशु कर सकते हैं। सो यीशु करने की सलाह। और आगे ले जाओ बेटा, और पीछे, और पीछे, और कलाम ऊपर पड़ा हुआ है। यीशु इस सब बातों को करने की ताकत रखते हैं, और अगर आप इस ताकत को हासिल करना चाहते हैं तो आपको अपने आप को अलग करना होगा इस दुनिया से, इस जहां से। अपने आप को अलग कीजिए, फिर देखें यीशु का जलाल। वो मायूस शख्स दुनिया के अंदर खुदा की कुदरत को देखना चाहता था, वो खुदा के फरिश्ते का इंतजार कर रहा था, मगर उदास था कि कोई मुझे इसमें ना उतारेगा और कोई दूसरा क्या पा जाएगा? शिफा पा जाएगा। पर यीशु उसके पास आए, और यीशु जब उसके पास आए तो उसने कहा, ये बंदा मुझे भला और शरीफ लगता है, ये मेरी क्या करेगा? मदद करेगा। आप हमेशा इंसानों से मदद मांगते हैं, इंसान आपकी मदद नहीं करेंगे, क्योंकि यही इंसान का आदत है और यही शैतान का आदत है। आज इंसान और शैतान एक जगह इकट्ठे हो चुके हैं। बहुत मुश्किल है कोई इंसान आपको मिल जाए, और वो इंसान जिसमें यीशु हो, अगर वो आपको मिल जाए उसे जाने ना दे। और वो इंसान सिर्फ खुदा के कलाम में रहता है। खुदा बशर बन के आया ताकि आपकी नजदीकी हासिल कर सके, और अगर आप इसकी नजदीकी हासिल ना कर सके तो आपसे ज्यादा बदनसीब शख्स कोई नहीं है। खुदा इतना नजदीक आ गया कि आप सोच नहीं सकते। उस शख्स के पास भी यीशु इतना नजदीक आ गया, जिसके फरिश्ते हुक्म मानते थे वो उसके पास था। वो उसके पास था जो हमेशा की, हमेशा की, हमेशा की। मुझे मजा नहीं आता जब आपकी मुर्दा सी आवाज होती है। उसके पास हमेशा की क्या है? जिंदगी है। वो जिंदगी रखता था, और उसने इस पे तरस खाया। क्या खाया? जिसने कहा कि तेरे गुनाह माफ हुए। वो बादशाह है,
وہ کلام ہے، جب ترس کھاتا ہے تو وہ 38 برس لوگوں پر بھی اپنے جلال کو ظاہر کرتا ہے۔ یسوع کے کہنے کے دیر تھی کہ اٹھ اور اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر۔ اس شخص کے ذہن میں کیا تھا؟ میں پانی میں جاؤں گا تو شفا پاؤں گا، مگر یسوع نے کہا اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر۔ اس کے نام میں اتنی قدرت ہے، اس کے کہنے میں اتنی قدرت ہے، وہ ناقص شکل شخص اٹھا اور اپنی چارپائی اٹھا کر دوڑنے لگا۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ آپ کے ارادے کے مطابق خدا نہیں آئے گا، خدا آپ کے ایمان کے مطابق آئے گا۔ آپ سوچتے ہیں میں ایسے کر کے کچھ حاصل کر لوں گا، میں ایسے کر کے کچھ حاصل کر لوں گا۔ یہ سب کچھ یہیں چھوڑ کے جانا ہے آپ نے۔ کتنوں نے ہوا میں اڑنا ہے؟ کتنوں نے؟ آواز نہیں لگ رہی اڑنے والی، کتنوں نے؟ جی اب ہم کلام کے ایک خاص سیشن میں آئیں گے۔ میں نے چوتھی مہر پچھلی جمعے کھول دی تھی، آج ہم پانچویں مہر کو صرف کھولیں گے کیونکہ وقت کے کمی کی وجہ سے، اور بڑے غور سے سنیں گے کہ پانچویں مہر کیا کہتی ہے۔ اور جب اس نے پانچویں مہر کھولی تو میں نے قربان گاہ کے نیچے ان کی روحیں دیکھیں جو خدا کے کلام کے سبب سے گواہی پر قائم رہنے کے باعث مارے گئے تھے۔ یہاں جب لوگ پڑھتے ہیں خدا کے کلام کو تو وہ سوچتے ہیں کہ شاید ہم نے جو گواہی دی ہے، ہم نے جو دی ہے اس کی وجہ سے ایسا ہے۔ آپ کی گواہی تو آپ کی شفا کی ہے۔ یہ وہ گواہ ہیں جو آخری زمانہ میں کچھ عرصہ کے بعد یہ واقعہ شروع ہو چکے ہیں۔ آپ مختلف چینلز پر یہ باتیں سن رہے ہیں کہ مسیح کی منادی کو روکنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے، اور ہر ممکن ناممکن کام کو برے کار لایا جا رہا ہے تاکہ اس منادی کو روکا جائے۔ اور کرنے والے کون ہیں؟ خادم، اور خادموں کو قتل کیا جائے گا۔ میں آپ کو کلیئر کر دوں، یہ بہت جلد ہونے والا ہے، لیکن اس کے لیے ایک بڑا سیٹ اپ زمین پر بن رہا ہے۔ آپ کو نظر نہیں آ رہا، لیکن بین خادم میں اسے دیکھتا ہوں کہ وہ تیار ہو چکا ہے۔ وہ بہت تیزی کے ساتھ تیاری ہو رہی ہے، اور بہت جلد زمین کے حالات بدل جائیں گے۔ یہ جو کچھ آپ خدا کے گھر میں آ کر جمع ہو کر لینا چاہتے ہیں، آپ ان چیزوں کو تمنا بھول جائیں گے۔ آپ للکاریں گے کیونکہ آپ جان جائیں گے کہ جان بچانا سب سے زیادہ قیمتی ہے۔ اور اگر آپ سب کچھ اپنا مال غریبوں کو کھلانے کو دے دیں اور اپنی جان کو نہ بچا سکیں تو کچھ فائدہ ہے؟ کوئی فائدہ نہیں۔ آپ کی جان تو پہلے یہاں دکھی ہے۔ خدا آپ کو سکھ میں لے جانا چاہتا ہے۔ کیا وہ 38 برس کا بندہ جب اپنی چار پہ اٹھا کے جا رہا تھا، کیا وہ لنگڑا تھا؟ کیا وہ 38 برس سے بیمار رہا؟ وہ کیا پا گیا؟ کتنی دیر میں؟ آپ کتنی جلدی ہاتھ نہیں اٹھتے، کتنی دیر میں؟ ایک لمحے میں۔ خدا کے کلام کو فالو کرتے ہی جب اس نے یسوع کی آواز کو سنا، اس کی آواز میں قوت پائی جاتی ہے، کیونکہ وہ خود بذات خود خدا کا کلام ہے۔ کیونکہ کلام کیا ہوا؟ مجسم ہوا ہے۔ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام ہی خدا تھا۔ سو یہ سب چیزیں آپ کے لیے کی گئیں تاکہ آپ کے اندر ایمان پیدا ہو۔ سو شخص ہیکل میں بھاگنے لگا، دوڑنے لگا، اور بہت سے شریعت کے عالموں نے کہا کہ آج سبت ہے اور تو یہ کیا حرکت کر رہا ہے؟ لوگوں کو اس کی شفا سے غرض تھا؟ نہیں۔ لوگوں کو تانا زنی سے غرض تھا، اس کو مجرم ٹھہرانا چاہتے تھے خدا کی شریعت کے سبب سے، پر وہ خوش تھا کیونکہ وہ کیا پا چکا تھا؟ شفا۔ اس لیے اپنی جان کو خوش رکھیں، کیونکہ آپ یسوع کے پاس ہیں، آپ پر ہمیشہ کی زندگی کا فضل ہے، اور اس مہر کی کیا کریں؟ قدر کریں۔ اگر آپ اس کی قدر ہی کریں گے تو آپ کے اندر مسا آئے گا پرستش کا، آپ کے کان کھل جائیں گے کیونکہ آپ سننے والے کان رکھیں گے۔ آپ شفا نہیں بلکہ نجات پا جائیں گے، اور آپ کی نجات آپ کو بتائے گی کہ میں اس زمین کا آپ اس زمین کی ایسی آواز نہیں کرتے، میں اس زمین کا، کیونکہ زمین پر ایک بہت بڑی لعنت آنے والی ہے۔
اور وہ لعنت یہ ہے کہ خدا کے ممسوحوں کا قتل ہوگا اور اتنی تیزی سے ہوگا، اور یہ اب اس دور میں شروع ہونے والا ہے۔ یہ کالا گھوڑا، یہ لال گھوڑا، یہ سفید گھوڑا، یہ زرد گھوڑا کھل چکا ہوا ہے، اور ہم چوتھی مہر پر کھڑے ہیں۔ اور چوتھی مہر آپ دیکھ سکتے ہیں، ہر گھر میں جھگڑا ہے، ہر قوم میں جھگڑا ہے، ہر جگہ نفرت، جنگ اور ہر قسم کی بغاوت تیار ہے۔ اور یہ سب چیزیں ایک بڑے کام کو شروع کرنے کے لیے ابلیس نے اور خدا کے کلام کے وسیلہ سے یہ سب چیزیں وجود میں آ رہی ہیں۔ اور ابلیس جانتا ہے کہ اس کا وقت کیا ہے؟ تھوڑا سا ہے۔ سو دنیا کو ایک مسیحا کی ضرورت ہے، اور مسیحا کن کے پاس ہے؟ مسیحا کن کو پاس ہے؟ مسیحا کن کے پاس ہے؟ کن کے پاس؟ یہ کرسیوں پہ بیٹھے والے لوگوں کے پاس ہے؟ یہ ٹھنڈے ٹھنڈے لوگ کرسیوں پہ بیٹھنے آئے ہیں؟ مسیحا ہمارے پاس ہے۔ آپ کے پاس مسیحا ہے۔ آپ کو اس دنیا سے اٹھنا ہے، اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، سستی کو چھوڑنا ہے۔ یہ بیماریاں کلام سنتے بھاگ جائیں گی، ان کی اوقات نہیں ہے، کیونکہ ابلیس جانتا ہے کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا ہے۔ کیونکہ آسمان اور زمین کے تلے اس کے سوا کوئی دوسرا نام بخشا نہیں گیا ہے جس کے سبب سے نجات اور کیا ہو؟ شفا ہو۔ سو نجات اور شفا آپ کا مقدر ہے، کیونکہ آپ جب یسوع کو پکارتے ہیں تو آسمان کیا ہوتا ہے؟ کھل جاتا ہے، اور شفا اور معجزے آپ کا مقدر بنتے ہیں۔ سو یہ بہت بھیانک وقت شروع ہونے والا ہے۔ بہت سے لوگ تو اس کلام کو، مکاشفہ کو کھولنا ہی نہیں چاہتے، شاید انہیں ہدیوں چندوں سے پیار ہوگا، لیکن در حقیقت یہ اس دور کا کلام ہے جو آپ کو سننا ہے۔ جس کے کان وہ کیا کریں؟ سنیں۔ اور اگر آپ نے نہ سنا تو آپ اس تیاری سے رہ جائیں گے جو آنے والی ہے۔ سو مکاشفہ کے اس بڑے بھید کے اندر، اور یہ کام بہت جلد شروع ہونے والا ہے۔ آنے والے 7 سال کی تیاری ہو چکی ہے زمین پر۔ حکومتیں اس بات کو تیاری کر رہے ہیں۔ ابلیس جانتا ہے کہ اس کا وقت کیا ہے؟ تھوڑا سا ہے، اور خداوند نے اس وقت کو اپنے ہاتھ میں لیا ہے۔ یہ دنیا کی ساری کمان یسوع کے ہاتھ میں ہے، کیونکہ آسمان اور زمین کا کل اختیار کس کے پاس ہے؟ کس کے پاس؟ آپ بلند نعرے سے بولیں گے آپ کو انعام ملے گا۔ کس کے پاس ہے؟ بیٹھ جائیے، یہ ہے آپ کا انعام، کیونکہ آپ دنیا میں اس طرح کے انعام حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ یہ شابشی، یہ عزت، یہ دولت، یہ سارے نکار جو دنیا میں آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں سب بیکار ہیں، کوئی آپ کے ساتھ نہیں جائے گا، مگر یسوع آپ کے ساتھ جائے گا۔ آپ یسوع کے ساتھ رہیں گے ہمیشہ، ابدی جلالی بدن کو حاصل کر کے۔ قوموں اور امتیں یہ بدن کو حاصل نہیں کر سکتی، کیونکہ یہ بدن صرف یسوع کے پاس ہے۔ موت پر کس نے فتح پائی ہے؟ کس نے پائی ہے؟ اس نے موت پر فتح پائی ہے۔ یہ اختیار موت پر فتح پانے سے پہلے اس کے پاس تھا۔ جب اس نے لازر کو آواز دی تو دنیا دھنگ رہ گئی، یہ کون ہے کہ موت بھی اس کا کام حکم مانتی ہے، مردے بھی اس کی آواز کو سنتے ہیں۔ وہ اول اور آخر ہے، وہ ابتدا اور انتہا ہے۔ تیرا یسوع ہی دنیا کا بادشاہ کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا ہے۔ مجھے ذرا نہیں مزہ آ رہا آپ کے ہاتھوں کا، بہت ڈھیلے ہیں، کسنے پڑیں گے تھوڑے سے۔ یہ بات سور تو کب تک انصاف نہ کرے گا؟ زمین کے رہنے والوں سے ہمارے خون کا بدلہ نہ لے گا۔ اور ان میں سے ہر ایک کو سفید جامہ دیا گیا، اور ان سے کہا گیا کہ تھوڑی مدت آرام کرو، جب تک کہ تمہارے ہم خدمت بھائیوں کا بھی شمار پورا ہو